खुशामदीद। नमस्कार। तो मैं फिर से आपके सामने हाजिर हूँ। अब ये तो मुझे शौक लग गया आपसे गुफ्तगू करने का, खुद से गुफ्तगू करने का। तो आपको पहले भी बताया है कि ये जो शायर किस्म के लोग होते हैं ना, जो खुद को शायर समझते हैं पता नहीं या नहीं, उनको बड़ा रहती है इच्छा कि कोई उनकी बात सुन ले, उनका कलाम सुन ले। तो मैं उसी को जारी रखते हुए अपना सफ़र आपके साथ दोबारा से तय कर रही हूँ, पिछले 25 साल का सफ़र। और उसमें जब मैं आपको बता रही थी कि ऐसे मन में विचार आए कि बहारें तो जो हैं लौट के आ जाती हैं, तो वो आएंगी, और ऐसा हुआ भी। पर ये है कि वो जो वक्त था जब मैं अपने आप को संभाल रही थी, अपने नए हालात के साथ जूझ रही थी, तो कभी कभी क्या लगता था कि मैं ना बहुत जल्दी जल्दी कर रही हूँ, और ऐसा लगता था कि वक्त मुझे घसीट रहा है और कह रहा है उठ चल आगे बढ़। और मैं मेरे में शक्ति नहीं थी, ताकत नहीं थी उस समय। तो कभी कभी ऐसा लगता था कि जैसे मैं चलते चलते भागते भागते गिर गई हूँ, और कोई मुझे जबरदस्ती उठा रहा है। और जैसे एक बार कभी कभी बच्चा गिर जाता है, तो उसको उठने को कहा जाता है, तो वो थोड़ी देर के लिए वहीं बैठे रहना चाहता है, नहीं उठना चाहता। तो बीच बीच में मेरी हालत ये भी होती थी कि मुझे लगता था कि मैं अभी तैयार नहीं हूँ उठने के लिए। पर मैं क्योंकि उस समय आईसेप्स में काम भी कर रही थी, तो ये ऐसा फीडबैक भी मिलता था कि अभी तुमने अपनी हालात को और अपने हस्बैंड की डेथ को एक्सेप्ट नहीं किया है, तो आगे बढ़ो। वो भी अपनी जगह एक बात सही होती है कि आप सारी उम्र गमज़दा तो नहीं रह सकते, ना जाने वाले के साथ जाया जाता है। तो ऐसे में, ऐसे ही हालात में जब मेरे एक फैसिलिटेटर ने बोला कि भाई अब हो गई तो हो गई, अब आगे बढ़ो, तो मुझे अच्छा नहीं लगा, मुझे बहुत दुख हुआ। और कमरे में जाके मैंने ये चंद पंक्तियां लिखी, और इस नज्म का उन्वान है मेरा दर्द। तो जैसे जख्मों को भरने में वक्त लगता है ना, आप चाहे कितनी भी दवा लगा लो, उस पे कुछ भी कर लो, पट्टी बांध लो, मलहम लगा लो, तो भी उसको जितना वक्त लगना है वो लगना है। तो ये जो दिलों के जख्म होते हैं, जो गम के जख्म होते हैं, उनको भी जितना वक्त लगना है वो लगना ही लगना है। इसका मायने ये नहीं है, मैं ये नहीं कह रही कि आप उठने की कोशिश मत करो, या कि आप उन्हीं जख्मों को चाटते बैठे रहो, पर फिर भी कुछ वक्त भी खुद को देना। तो मैं ये नज्म जो आपके साथ आज साझा करने जा रही हूँ, ये इसी विडंबना की कप्तान है। यही मेरा डिलेमा था उस वक्त। मेरा दर्द, मेरा दर्द नहीं समझते, मत समझो। मेरा दर्द नहीं समझते, मत समझो। अगर हो सके तो मेरे साथ चलो। नहीं मांगती तुमसे जीवन का साथ, नहीं मांगती तुमसे जीवन का साथ। दो कदम साथ तो चलो पकड़ हाथ। मेरा दर्द नहीं समझते, मत समझो। अगर हो सके तो मेरे साथ हो चलो। नहीं मांगती तुमसे जीवन का साथ, दो कदम साथ तो चलो पकड़ हाथ। अजब सी ग्लानी का बोझ ढोते ढोते रूह तक थक गई मेरी, यूं चलते चलते। अजब सी ग्लानी का बोझ ढोते ढोते रूह तक थक गई मेरी, यूं चलते चलते। आज चोले की मानिंद उतार फेंका मैंने, आजादी की अब सांस ली है मैंने। आज चोले की मानिंद उतार फेंका मैंने, तो आजादी की सांस भर ली है मैंने। बस इतना मांगती हूँ तुमसे, यादों की मीठी सी चुभन, तुम्हारे ना होने की तीखी कसक। अब है यही मेरे जीने का सबब। होगा जो जब भी होना होगा, होगा जो जब भी होना होगा। भर जाएंगे जख्म, वक्त आएगा। होगा जो जब भी होना होगा। भर जाएंगे जख्म, वक्त आएगा।
وقت دو میرے زخموں کو بھرنے کا، وقت دو گہرے داغوں کو مٹنے کا. میں میرا حق چن رہی ہوں زندگی کو چننے کا. میں میرا حق چن رہی ہوں زندگی کو چننے کا، خود کو سمجھنے کا، دل سے مسکرانے کا. قدم بھی نہ چلو چاہے، دو قدم بھی نہ چلو چاہے، منزل ملے نہ ملے چاہے، پر مجھے تو چلتے جانا ہے، اپنی ہی گتی پر بڑھتے جانا. تو یہ تھا اس وقت کا بیان. زندگی اپنی اور کھینچ رہی تھی اور ماتم اور غم اٹھنے نہیں دے رہا تھا. پر زندگی کی کسک زیادہ ہوتی، کسک نہیں، میں نے غلط بیانی کر دی. زندگی کی کشش زیادہ ہوتی. زندگی کی کشش جو ہے وہ آپ کو لے چلتی ہے. تو وقت بیتا، ایسا وقت بھی آیا جب لگا زخم بھر گئے ہیں اور زندگی دھیرے دھیرے سامانیہ ہو رہی ہے. تو میرا ذاتی تجربہ یہ ہے کہ جو زخم ہے وہ بھر ہی جاتے ہیں. وقت، دنیا ہی کہتی ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ زخم بھر جاتے ہیں، میرے بھی بھرے. تو یہیں سے پڑھ کے بتاتی ہوں کیونکہ کچھ لکھا ہے جو، تو میں یہ لکھا ہے کہ میرا ذاتی تجربہ یہ کہتا ہے کہ ہمیں غم کسی کے جانے کا تو ہوتا ہی ہے، پر اس سے جڑی باتوں کا، اس سے کے کارن ملی ہوئی سہولیتوں کا، اس کی عادت کا، اس کا بھی غم ہوتا ہے. سوارتھی ہیں ہم، اور اس میں کوئی برا ماننے کی بات نہیں، کیونکہ جس سے ہم جڑے ہیں اس کے ساتھ ہمارے کچھ مطلب بھی جڑے ہیں. شروع میں عجیب لگتا ہے، ایسا لگتا تھا کہ ارے کیا میں مطلبی ہوں جو میں صرف انسان کو نہیں مس کر رہی ہوں، پر اس کے ساتھ جو زندگی تھی میری اس کو بھی مس کر رہی ہوں. کئی بار ہم اس بات سے بھی غمزدہ رہنا شروع کر دیتے ہیں کیونکہ ایسا ہم سے ایکسپیکٹڈ ہے. ایسا مانا جاتا ہے کہ آپ کی زندگی سے جو انسان گیا ہے اس کا غم آپ کو ہونا ہی چاہیے، اور آپ کوشش کرتے ہو غمگین رہے. اور اگر آپ نہ بھی رہے تو دنیا آپ کو بنا دیتی ہے، آپ سے ایسی باتیں کرے گی. آپ نے کچھ بھی نہیں کہا، کسی نے پوچھ لیا آپ سے آپ کے پتی کے بارے میں، تو آپ نے بتایا کہ اب ان کا انتقال ہو چکا ہے. تو ایک دم سے اتنی بیچارگی کا، اتنی دیا بھاو سا ان کے منہ کے اوپر آ جاتا ہے کہ آپ ہی سمجھ آ جاتے ہو کہ اوہ میں کیسے مسکرا سکتی ہوں اب. تو میرے کو تو غم زدہ ہونا چاہیے. اور پھر خود کو بھی ایک شوق سا لگ جاتا ہے کہ زخم کو ہرا رکھے. جیسے میں اس چیز کو نوٹس کرتی ہوں کہ میں بہت مرتبہ بات کرتی ہوں اپنے اس وقت کی اور ان کے جانے کی، اور ان کے جانے کی بات کی، تو کسی نہ کسی طریقے سے اس چیز کو میں زندہ ہی رکھنا چاہتی ہوں، اس غم کو بھی زندہ رکھنا چاہتی ہوں. تو یہ ایک بڑی عجب سی استھتی ہے جس کی میں نے بیان اس نظم میں کیا ہے کہ آخر کار یہ غم کس چیز کا ہے ہمیں. تو ایک بار خود سے پوچھا کہ اچھا تمہاری اداسی کا سبب کیا ہے بھائی، یہ تو بتاؤ. تو کوئی جواب نہیں تھا کہ اگر میں سچ بولوں تو رسوائی ہے، اور اگر جھوٹ بولوں تو روح کسمسائی ہے. ایسا ہی میں نے اس میں بھی لکھا ہے. اور ایسا بھی ہے ایک بات کہ زخم پوری طرح سے نہیں بھرتے ہیں. وہ ٹھیک ہے کہ زخم اتنا درد نہیں ہوتا، پر وہ رہتے ہیں. تو اسی موضوع پہ میں نے یہ نظم لکھی، زخم بھر جاتے ہیں. زخم بھر جاتے ہیں، نشاں بھر رہ جاتے ہیں، چھو تو ٹیس اٹھتی ہے، پرانی یادیں پھر ابھرتی ہیں. مسئلہ تیری جدائی کا ہے یا ظالم تنہائی کا ہے. کہ اس پہ توجہ دیجیے. مسئلہ تیری جدائی کا ہے یا کہ اس ظالم تنہائی کا ہے
कई उठते हैं मन में सवाल, नहीं मिलते जिनके जवाब। सच कहने में वफा की रुसवाई, सच कहने में वफा की रुसवाई, झूठ कहने में जाए रूह कसमसाई। कौन रोता है उम्र भर किसी की याद, कौन रोता है उम्र भर किसी की याद में। कमबख्त अपनी कमियां ही रुलाती, कमबख्त अपनी कमियां ही रुलाती हैं। गलत और सही को तोलूं या फिर मुंह उठाए चल दूं, गलत या सही को तोलूं या फिर मुंह उठाए चल दूं। कुछ ना सोचूं कुछ ना समझूं, जहां उठे कदम वहीं राह पकड़ूं। हजारों राहें हैं हर मोड़ पर जनाब, हजारों राहें हैं हर मोड़ पर जनाब। किसको चुने कौन दे इसका जवाब, हर कदम का देना होता है यहाँ हिसाब। बताए कोई कहाँ मिलेगी ऐसी किताब। कई जो सवाल है उनके जवाब ही नहीं है, और किस रास्ते पे चलना है इसका भी किसी कोई किताब नहीं है जिसको आप इसके पीछे चल पड़ो। क्यों ऐसा है? क्योंकि हर फासले का कुछ तो होगा अंजाम, हर फैसले का कुछ तो होगा अंजाम। राह हो कोई भी ढूंढ ले अपना मुकाम, बस चलते रही बस चलते रहिए जिंदगी है इसी का नाम, बस चलते रहिए जिंदगी है इसी का नाम। हर कदम के कुछ तो मिलेंगे इल्जाम, हर कदम के कुछ तो मिलेंगे इल्जाम। ज्यादा सोच मत, ज्यादा सोच मत, कुछ तो हौसला कर। ज्यादा सोच मत, कुछ तो हौसला कर। जी ले अपनी जिंदगी कर ले उसकी बंद। ज्यादा सोच मत, कुछ तो हौसला कर। जी ले अपनी जिंदगी कर ले उसकी बंद।